शेख मैं ये पूछ रहा हूँ, जैसे कहते हैं कि अबू सैद जमीर का मैंने खिताब सुना है, उनका तकरीर, तो उन्होंने क्या कहा है कि जैसे भगवान या ब्रह्मा, ऐसा ऐसा कहना सही नहीं है। तो मैं ये कहता हूँ कि खुदा कहना, खुदा भी तो उर्दू लफ्ज है, ये भी तो कुरान में खुदा का नाम, खुदा नहीं आया है कहीं पे। तो ये कहना सही है और भगवान या ब्रह्मा कहना कैसे सही नहीं है? आखिर माना तो वही चीज है। जैसे हम लोग यहाँ काम करते हैं कहीं पे भी, तो सब नॉन मुस्लिम रहते हैं। अब उनके सामने हम दिन भर में अगर 10 बार भी बोलते हैं, कोई बात करते हैं, तो कई बार हम भगवान भी कहते हैं कि भगवान भरोसे, ऐसा। तो ये कैसा है? जी शेख, जी शेख, जी थोड़ा सा इसमें थोड़ी सी तफसील करूंगा, ये बहुत अहम मसला है। जी देखिए भाई, कुरान करीम की एक आयत है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा वदरुल लदीना युल्हिदूना फी अस्माइही। इस आयत का माना, इस माना की और भी आयतें हैं और भी नसूस हैं। इस आयत का माना मुख्तसर में ये है कि अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना हैं, अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे खूबसूरत खूबसूरत नाम हैं। अल्लाह को उन्हीं नामों से याद करो, उन्हीं नामों से पुकारो, और दूसरे नामों से अल्लाह ताला को ना पुकारो। ऐसे लोग जो अल्लाह को दूसरे नामों से पुकारते हैं, उन्हें छोड़ दो, उनका तरीका इख्तियार मत करो। अल्लाह को उन्हीं नामों से पुकारो जो अल्लाह ताला के नाम हैं। सवाल ये है कि हमें पता कैसे चलेगा कि अल्लाह के जो प्यारे प्यारे नाम हैं वो कौन से हैं? ये हमें कौन बताएगा? जाहिर है ये अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें बताएगा। या तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कुरान के अंदर बताएगा कि ये मेरे नाम हैं, या अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नबी के जरिया से हमें बताएगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों के अंदर हमें वो चीज मिलेगी कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम है, या उसके अस्मा है, या उसके सिफात है। जाहिर है ये गैबी चीज है, हमको ऑटोमेटिक तो पता चलेगी नहीं। उसका सोर्स जो हमारे पास है अल्लाह ताला के नामों को पता करने का, वो सोर्स है कुरान और सुन्नत, और कोई दूसरा सोर्स नहीं है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को हमें उन्हीं नामों से पुकारना है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें बता दिए हैं, चाहे कुरान के अंदर या अल्लाह के नबी के वास्ते से सुन्नत के अंदर। उसके अलावा अल्लाह ताला का कोई और नाम रखना, किसी और नाम से पुकारना, ये कतअन भी जायज नहीं है। और ये मसला ऐसा नहीं है जिसमें अहलुस सुन्ना वल जमात के यहाँ इख्तिलाफ हो। तमाम उलमाए अहलुस सुन्ना वल जमात के यहाँ इस बात पर इत्तिफाक है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो अस्माए हुस्ना है, उनके अलावा कोई और नाम रखना अल्लाह रब्बुल आलमीन का, ये जायज नहीं है। अगर कोई और नाम रख रहा है तो ये नाम के अंदर इल्हाद है। तो सबसे पहले तो ये मुकद्दमा आप समझ लें। अब मसला आता है लफ्ज़े खुदा का। लफ्ज़े खुदा जो है, क्या अल्लाह ताला को खुदा कह करके पुकारा जा सकता है? क्या अल्लाह ताला का खुदा नाम रखा जा सकता है कि वो खुदा है? ये सवाल है। इसमें थोड़ी सी तफसील है कि अगर कोई आदमी अल्लाह ताला के बारे में बात करते हुए खुदा का लफ्ज इस्तेमाल करता है तो कुछ शर्तों के साथ ये जायज है। कुछ शर्तों के साथ। पहली शर्त ये है कि उसका खुदा कहना ये मिन बाबिल तस्मिया ना हो, बल्कि बाबिल इखबार हो। तस्मिया और इखबार का मतलब ये होता है, तस्मिया मतलब नाम रखना, मैं अल्लाह का नाम रखूं खुदा, इसको कहते हैं तस्मिया, किसी चीज का नाम रखना। और इखबार का मतलब होता है नाम रखना नहीं, बल्कि उसके बारे में खबर देना। हम उसके बारे में कोई बात बता रहे हैं तो हम खबर दें, खबर के बाब से हम उसका नाम नहीं रख रहे हैं, बल्कि उसके बारे में खबर दे रहे हैं। तो पहली शर्त तो यह है कि मिन बाबिल तस्मिया नहीं होना चाहिए, कोई अल्लाह का नाम खुदा नहीं रख सकता। ये पहली शर्त है। दूसरी शर्त ये है कि ये हमारे लिए उसी वक्त जायज है जब हम ऐसे लोगों के सामने अल्लाह के बारे में बात कर रहे हैं कि अगर हम लफ्ज़े अल्लाह बोलेंगे या अल्लाह ताला की जो भी अस्मा और सिफात हैं, अगर हम वो बोलेंगे तो सामने वाला समझ नहीं पाएगा। जब तक हम खुदा नहीं बोलेंगे तब तक वो समझ नहीं पाएगा हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर हमारे सामने ऐसे लोग हैं, हमारा मुखातब कोई ऐसा है कि जब हम लफ्ज़े खुदा बोलेंगे तभी वो समझ पाएगा हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, तो ऐसी सूरत में हम वहां पर बोल सकते हैं। तीसरी शर्त यह है कि जिस कलमे के जरिया से हम अल्लाह के बारे में खबर दे रहे हैं
اس کلمے کا معنی صحیح ہونا چاہیے، اس معنی کے اندر کوئی خرابی نہیں ہونا چاہیے. تو جیسے لفظ خدا ہے، میں اس بارے میں نے بہت زیادہ تحقیق تو نہیں کیا ہے، اس کے اصل میں فارسی کا لفظ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ خود آ سے مشتق ہے، کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ خود آ سے مشتق ہے، یعنی جو خود آیا ہے کوئی اس کو لانے والا نہیں ہے. تو تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کا معنی مان لیتے ہیں کہ صحیح ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پر آپ غور کیجئے کہ جو پہلی شرط ہے، کیا ہمارے ہندوستان میں وہ پہلی شرط پائی جاتی ہے؟ کیا جب ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے خدا کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے؟ عام طور سے لوگوں کا مقصد من باب التسمیہ ہوتا ہے، وہ اللہ کو اسی نام سے یاد کر رہے ہوتے ہیں. ان کی نیت صرف خبر دینا نہیں بلکہ تسمیہ ہوتا ہے. دوسری بات یہ، دوسری شرط جو ہم نے بتایا کہ آپ ایسے لوگوں کے سامنے اگر بات کر رہے ہیں کہ آپ اللہ بولو گے، رحمان بولو گے، رحیم بولو گے، یا اللہ تعالیٰ کے جو دوسرے اسماء اور صفات ہیں وہ بولو گے تو سامنے والا سمجھ ہی نہیں پائے گا. اب اس کو سمجھانے کے لیے ہمیں بتانا ہے. جیسے مان لیجیے کوئی انگریز ہے، اس نے کبھی لفظ اللہ نہیں سنا ہے، ہم اس کو دعوت دے رہے ہیں، دعوت کا کام کر رہے ہیں. اب ہم اس کو کیسے بتائیں اللہ کے بارے میں؟ تو ہم اسے ابتدا میں بتاتے ہیں کہ گاڈ، جس کو تم لوگ گاڈ جیسے گاڈ کہتے ہو، تو ٹھیک ہے، وہاں پہ من باب الاخبار، اور وہ آدمی جانتا نہیں ہے تو اس کو سمجھانے کے لیے ہم کوئی دوسرا لفظ استعمال کرتے ہیں جس سے وہ سمجھ جائے. تو کیا ہندوستان کے معاشرے میں یا پوری دنیا میں بات کر رہا ہوں، کیا یہ لفظ اس وقت، یہ شرط اس وقت منطبق ہوتی ہے؟ کون ہے دنیا میں جو لفظ اللہ نہیں جانتا ہے؟ خاص طور سے آپ کے ہندوستان میں، چاہے کوئی مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو، کسی بھی دھرم کو ماننے والا ہو، کون لفظ اللہ کو نہیں جانتا ہے؟ تو گویا کہ ہماری ضرورت نہیں ہے، یہ دوسری شرط نہیں پائی جاتی ہے. اب ان تینوں شرطوں کی بنیاد پر آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا اللہ کے لیے لفظ خدا استعمال کر سکتے ہیں کہ نہیں. قطعاً نہیں کر سکتے. پہلی بات تو من باب التسمیہ لوگ اس کا استعمال کرتے ہیں. دوسری بات، لوگوں کی ضرورت نہیں ہے، اس ضرورت کے بغیر استعمال کرتے ہیں. لہٰذا اللہ رب العالمین نے جو ہمارے اوپر یہ پابندی لگائی ہے کہ مجھے میرے انہی ناموں سے یاد کرو جو میں نے تمہیں بتایا ہے، اپنی طرف سے میرا نام مت رکھو. اور میں یہاں ایک بات بتاؤں شیخ، اللہ رب العالمین جو کہ پوری کائنات کا خالق ہے، جس کی عظمت کا ہم تصور نہیں کر سکتے، آپ سوچئے کہ اگر کوئی آدمی اس کا نام بگاڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ چیز کتنی ناپسندیدہ ہے. میرا نام جو ہے محمد نسیم ہے، کبھی کبھی کوئی غلطی سے مجھے نسیم احمد لکھ دیتا ہے یا نسیم احمد پکار دیتا ہے، مجھے بہت خراب لگتا ہے. میں فوراً ٹوکتا ہوں کہ بھائی میرا نام محمد نسیم ہے، مجھے نسیم احمد کیوں کہہ رہے ہیں؟ جبکہ نسیم احمد میں کوئی خرابی تھوڑی ہے کہ کوئی اس کا معنی خراب ہے، لیکن وہ میرا نام نہیں، اس لیے مجھے اچھا نہیں لگتا ہے. اور تقریباً یہ سارے لوگوں کا مسئلہ ہے. آپ کا نام جو ہے ارشد بھائی، جو آپ کا نام ہے، اگر کوئی ارشاد کہہ دے آپ کو کیسا لگے گا؟ تو یہ ہم مثال نہیں دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے مثال نہیں ہے کوئی، لیکن ہم سمجھانے کے لیے بتا رہے ہیں کہ ہم حقیر فقیر، ہماری حیثیت ذرے کی نہیں ہے، اس کے باوجود ہمارا نام کوئی اگر بگاڑ کے لیتا ہے، کوئی دوسرا نام رکھ دیتا ہے ہمارا جو کہ ہمارا نام نہیں ہے، ہم کو اچھا نہیں لگتا ہے. آپ سوچئے اللہ رب العالمین نے تاکید کے ساتھ کہا ہے کہ مجھے میرے ناموں سے ہی بلاؤ، کسی اور نام سے نہیں. اب اگر آپ اللہ تعالیٰ کا کوئی دوسرا نام رکھ رہے ہو اور کہہ رہے ہو بھائی یہ معنی تو بڑا اچھا ہے، بھائی آپ کو ہم کسی دوسرے نام سے بلا، دنیا میں کوئی انسان میں نے ایسے نہیں دیکھا کہ اس کو دوسرا نام لے کر کے بلاؤ. ابھی احمد نام ہے، محمد بول دو تو انسان کو خراب لگ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ چیز آپ کیسے پسند کرتے ہیں؟ لہٰذا صحیح بات یہ ہے کہ لفظ خدا ہندوستان کے ماحول میں نہ تو اس کی ضرورت ہے، اور جس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے نہ ہی وہ جائز ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء میں الحاد ہے. اور یہ اور بات ہے، ہم بھی اسی مجتمع، اسی معاشرے کے ہیں، اور ہم بھی یہیں پر پلے بڑھے ہیں. کبھی کبھی ہو سکتا ہے جو چیز زبان پہ ہمارے چڑھی ہوئی ہے، اللہ رب العالمین ہمیں اس سے بچائے، کبھی غلطی سے نکل سکتی ہے، لیکن آدمی اگر کوشش کرے گا تو اس سے پرہیز کر سکتا ہے. ٹھیک ہے شیخ. پوچھ سکتا ہوں؟ ہاں بولیے. جی. تو شیخ اس کا مطلب کہ خدا جو کتابوں میں، ہمارے اردو کتابوں میں لکھا جاتا ہے، تو یہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اب اللہ ہی لکھنا چاہیے. ہر میکسیمم اردو کتابوں جو ہم لوگوں کا لوور کلاس میں پڑھایا جاتا ہے
हर जगह खुदा खुदा लिखा हुआ होता है, तो ये तो जैसे आपने बताया कि हिंदुस्तान में मसला ये है ना शमशुद्दीन भाई, आप एक बात समझे कि ये अक्सर पुराने उलमा इस्तेमाल करते थे। अभी की जो किताबें हैं ना, अभी जो किताबें जो आ रही हैं, आपको उसमें कहीं ये लफ्ज नहीं मिलेगा खुदा का। हाँ, पहले के जो उलमा, पुराने उलमा जैसे शेख इस्माइल सलफी वगैरह की आप पढ़ेंगे, और ऐसे पुराने उलमा की जब आप किताबें पढ़ेंगे ना, तब आपको वहां पर खुदा का लफ्ज मिलेगा, वरना अभी तो आमतौर से नहीं। जी शेख। और मेरा मतलब ये हुआ कि आज के टाइम में अगर हम कुछ लिख भी रहे हैं तो खुदा, एक बात आप याद रखें, हमेशा बहुत कीमती बात आप याद रखें कि हमारे दीन के अंदर कोई इंसान दलील नहीं है। वो किसी भी इंसान से गलती हो सकती है, इंसान का कहा हुआ दलील नहीं है। जब कोई आदमी दलील से बात करे तभी उसकी बात मानी जाएगी। इस दुनिया के अंदर कोई भी आलिम, कोई भी इंसान मासूम नहीं है, जैसा कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह का मारूफ कौल है कि कुल्लु युखज़ु मिन क़ौलिही व युरद्दु इल्ला साहिबु हादल क़ब्र, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई जात इस उम्मत के अंदर ऐसी नहीं है जो मासूम हो। तो किसी आलिम के इस्तेमाल कर लेने से कोई चीज सही नहीं हो जाएगी। हम ठीक है उस आलिम के अदब और एहतराम के साथ कहेंगे कि गलत है, जो है ये साबित नहीं है, दलील इस बात का जो है साथ नहीं दे रहे हैं।